अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आयत नंबर 83 सूरह बकरा की आयत नंबर 83 से आगाज़ करेंगे सबक का। व इज़ अख़ज़ना मीसाका, और वो वक्त याद करो जब हमने बनी इसराइल से पक्का अहद लिया था कि तुम अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं करोगे और वालिदैन से अच्छा सलूक करोगे और रिश्तेदारों से भी और यतीमों और मस्कीनों से भी और लोगों से भली बात कहना और नमाज कायम करना और ज़कात देना, मगर फिर तुम में से थोड़े से लोगों के सिवा बाकी सब इस अहद से मुँह मोड़ कर फिर गए। व इज़ अख़ज़ना मीसाककुम, और याद करो जब हमने तुमसे पक्का अहद लिया था कि तुम एक दूसरे का खून नहीं बहाओगे और अपने आदमियों को अपने घरों से नहीं निकालोगे, फिर तुमने इकरार किया था और तुम खुद इसके गवाह हो। सुम्मा अंतुम हाउलाई, इसके बाद आज तुम ही वो लोग हो कि अपने ही आदमियों को कत्ल करते हो और अपने ही में से कुछ लोगों को उनके घरों से निकाल बाहर करते हो और उनके खिलाफ गुनाह और ज़्यादती का इर्तिकाब करके उनके दुश्मनों की मदद करते हो, और अगर वो दुश्मनों के कैदी बनकर तुम्हारे पास आ जाते हैं तो तुम इनको फिदिया देकर छुड़ा लेते हो, हालांकि इनको घरों से निकालना ही तुम्हारे लिए हराम था। तो क्या तुम किताब तौरात के कुछ हिस्से पर तो ईमान रखते हो और कुछ का इनकार करते हो? अब बताओ कि जो शख्स ऐसा करे इसकी सज़ा इसके सिवा क्या है कि दुनियावी ज़िंदगी में इसकी रुसवाई हो और क़यामत के दिन ऐसे लोगों को सख्त तरीन अजाब की तरफ भेज दिया जाएगा, और जो कुछ तुम अमल करते हो अल्लाह इससे गाफिल नहीं है। इस आयत का पस मंज़र ये है कि मदीना मुनव्वरा में यहूदियों के दो कबीले आबाद थे, बनु क़रीज़ा और बनु नज़ीर। दूसरी तरफ बुत परस्तों के दो कबीले आबाद थे, जो ओस और खजरज। क़रीज़ा जो था यहूदियों का कबीला, उसकी दोस्ती ओस कबीले से थी और बनु नज़ीर की खजरज से। जब ओस और खजरज में लड़ाई होती तो क़रीज़ा ओस का साथ देते और बनु नज़ीर खजरज का। नतीजा ये कि यहूदियों के दोनों कबीले बिल वास्ता एक दूसरे के मद्दे मुकाबले आज तो लड़ाइयों में जहाँ ओस और खजरज के आदमी मारे जाते, वहाँ क़रीज़ा और नज़ीर के यहूदी भी कत्ल होते या अपने घरों से निकलने पर मजबूर होते। इस तरह गर्चा बनु क़रीज़ा और बनु नज़ीर दोनों कबीले यहूदी थे, मगर वो एक दूसरे के दुश्मनों की इमदाद करके आपस में एक दूसरों के कत्ल और खाना बर्बादी में हिस्सेदार होते थे। हाँ, अगर कोई यहूदी दुश्मन के हाथों कैद हो जाता तो वो सब मिलकर इसका फिदिया अदा करते और इसे छुड़ा लेते। मतलब सारे यहूदी जो थे ना वो फिर मिल जाते, और अगर कोई यहूदी जो है ना वो उनका हो जाता कैदी तो वो फिदिया देते छुड़ाते, तो वो सब मिलकर इसका फिदिया अदा करते उसे छुड़ा लेते, जिसकी वजह से ये बयान करते थे कि हमें तौरात ने हुक्म दिया है कि अगर कोई यहूदी दुश्मन की कैद में चल जाए तो उसे छुड़ाएं। कुरान करीम फरमाता है कि जिस तौरात ने ये हुक्म दिया है कि इसी ने ये हुक्म भी तो दिया है कि ना एक दूसरे को कत्ल करना, ना एक दूसरे को घर से निकालना, तो क्या तुम कुछ हुक्म जो है तौरात की वो मानते हो और कुछ को तुम छोड़ देते हो? उलाइक अल्लज़ीना इश्तरौ, ये वो लोग हैं जिन्होंने दुनियावी ज़िंदगी को आखिरत के बदले ख़रीद लिया है, लिहाजा ना उनके अज़ाब में कोई तख़फ़ीफ़ होगी और ना उनकी मदद की जाएगी। वलक़द आतैना मूसल किताब व क़फ़्फ़ैना मिन बादिही, और बेशक हमने मूसा को किताब दी और इसके बाद पे दर पे रसूल भेजे, और हमने ईसा इब्न मरियम को खुली खुली निशानियाँ दी और रूहुल कुदूस से इनकी तायीद की। फिर ये आखिर क्या मामला है कि जब कभी कोई रसूल तुम्हारे पास कोई ऐसी बात लेकर आया जो तुम्हारी नफसानी ख्वाहिशात को पसंद नहीं थी तो तुम अकड़ गए। चुनांचे बाज़ अम्बिया को हमने झुटलाया और बाज़ को कत्ल करते रहे। बाज़ अम्बिया को तुमने झुटलाया और बाज़ को कत्ल करते रहे। अब इस आयत में जो रूहुल कुदूस का जिक्र किया गया है वो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को लक़ब दिया गया था, वो उनके लिए इस्तेमाल हुआ है। वक़ालू क़ुलूबुना गुल्फ़ुन, और ये लोग कहते हैं कि हमारे दिल ग़िलाफ़ में है, नहीं बल्कि उनकी कुफ्र की वजह से अल्लाह ने इन पर फिटकार डाल रखी है, इसलिए वो कम ही ईमान लाते हैं। इनके इस जुमले का मतलब ये भी हो सकता है कि वो अपनी शेखी भी गारते थे कि हमारे दिलों पर एक हिफाजती ग़िलाफ़ है जिसकी वजह से कोई गलत बात हमारे दिलों में घर नहीं कर सकती, और ये मतलब भी मुमकिन है कि मुसलमानों को अपने आप से मायूस करने के लिए तंज़न ये कहते थे कि आप तो बस ये समझ लो कि हमारे दिलों पर ग़िलाफ़ चढ़ा हुआ है और हमें इस्लाम देने की दावत जो है ना उसकी फ़िक्र ना करो। वलम्मा जाअहुम किताबुम, और जब उनके पास अल्लाह की तरफ से वो किताब आई यानी कुरान जो इस तौरात की तस्दीक भी करती है जो पहले से इनके पास है, तो इनका तर्ज अमल देखो, बावजूद ये कि ये खुद शुरू में काफिरों यानी बुत परस्तों के खिलाफ इस किताब के हवाले से अल्लाह से फ़तह की दुआएं मांगा करते थे, मगर जब वो चीज़ इनके पास आ गई जिसे उन्होंने पहचान भी लिया तो इसका इनकार कर बैठे। बस फिर कार है अल्लाह की ऐसे काफिरों पर। यानी जब यहूदियों की बुत परस्तों के साथ जंग हुआ करती थी तो वही दुआएं करते थे कि या अल्लाह जी के अल्लाह जिस नबी का आपने हमसे वादा किया कि वो आएगा उसे भेज दीजिए
जब अल्लाह पाक ने पाक सल्लम को दुनिया में नाजिल फरमा दिया तो ये जो काफिर हैं ये उनका इनकार करने लगे। बेसमझतरो बही अनफुसहुम, बुरी है वो कीमत जिसके बदले उन्होंने अपनी जानों को बेच डाला है कि ये अल्लाह की नाजिल की हुई किताब का सिर्फ इस जलन की बिना पर इनकार कर रहे हैं कि अल्लाह अपने फजल का कोई हिस्सा यानी वही अपने बंदों में से जिस पर चाह रहा है क्यों उतारा है। चुनांचा ये अपनी इस जलन की वजह से गज़ब बालाए गज़ब लेकर लौटे हैं और काफिर लोग ज़िल्लत आमेज़ सज़ा के मुस्तहिक हैं। वइज़ा क़ील लहुम आमिनू, और जब उनसे कहा जाता है कि अल्लाह ने जो कलाम उतारा है इस पर ईमान ले आओ तो वो कहते हैं कि हम तो सिर्फ इसी कलाम पर ईमान रखेंगे जो हम पर नाजिल किया गया यानी तौरात, और वो इसके सिवा दूसरी आसमानी किताबों का इनकार करते हैं हालांकि वो भी हक हैं और जो किताब उनके पास है वो इसकी तस्दीक भी करती है। ए पैगंबर, तुम उनसे कहो कि अगर तुम वाकई तौरात पर ईमान रखते थे तो अल्लाह के नबियों को पहले ज़माने में क्यों कत्ल करते रहे। वलक़द जाअकुम मूसा, और ख़ुद मूसा तुम्हारे पास रोशन निशानियाँ लेकर आए और फिर तुमने उनके पीठ पीछे ये सितम ढाया कि गाय के बछड़े को माबूद बना लिया। व इज़ अखज़ना, और वो वक्त याद करो जब हमने तुमसे अहद लिया और तुम्हारे ऊपर तूर को बुलंद कर दिया और ये कहा कि जो कुछ हमने तुमको दिया है इसको मजबूती से थामो और जो कुछ कहा जाए इसे होश से सुनो। कहने लगे हमने पहले भी सुन लिया था मगर अमल नहीं किया था, अब भी ऐसा ही करेंगे। और दरअसल उनके कुफ्र की नहूसत से उनके दिलों में बछड़ा बसा हुआ था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहिए कि अगर तुम मोमिन हो तो कितनी बुरी हैं वो बातें जो तुम्हारा ईमान तुम्हें तलकीन कर रहा है। कुल इनकानत लकुम दारू, आप उनसे कहिए कि अगर अल्लाह के नज़दीक आखिरत का घर तमाम इंसानों को छोड़कर सिर्फ तुम्हारे ही लिए मखसूस है जैसा कि तुम्हारा कहना है, तुम मौत की तमन्ना तो करके दिखाओ अगर वाकई सच्चे हो। वाला यतमन्नाहु, और हम बताए देते हैं कि उन्होंने अपने जो करतूत आगे भेज रखे हैं उनकी वजह से ये कभी ऐसी तमन्ना नहीं करेंगे। अल्लाह ज़ालिमों को खूब जानता है। वला तजिदन्नहुम, यकीनन तुम इन लोगों को पाओगे कि इन्हें ज़िंदा रहने की हिरस दूसरे तमाम इंसानों से ज़्यादा है, यहाँ तक कि मुशरिकीन से भी ज़्यादा। इनमें हर एक शख्स ये चाहता है कि 1 साल 1000 साल उम्र पाए, हालांकि किसी का बड़ी उम्र पा लेना इसे अजाब से दूर नहीं कर सकता, और ये जो भी अमल करते हैं अल्लाह इसे अच्छी तरह देख रहा है। कुल मन कान अदून लिजिब्राइल, ए पैगंबर कह दो अगर कोई शख्स जिब्राइल का दुश्मन है तो हुआ करे, उन्होंने तो ये कलाम अल्लाह की इजाज़त से तुम्हारे दिल पर उतारा है जो अपने से पहले की किताबों की तस्दीक कर रहा है और ईमान वालों के लिए मुजस्सम हदायत और खुशखबरी है। मन कान अदुव्वन लिल्लाहि वल मलाइकातिही, और अगर कोई शख्स अल्लाह का, इसके फरिश्तों और रसूलों का और जिब्राइल और मैकाइल का दुश्मन है तो वो सुन रखे कि अल्लाह काफिरों का दुश्मन है। वलक़द अंज़लना इलैका, और बेशक हमने आप पर ऐसी आयतें उतारी हैं जो हक़ को आशिकार करने वाली हैं और इनका इनकार वही लोग करते हैं जो नाफरमान हैं। अवकुल्लमा आहदु, आखिर ये क्या मामला है कि इन लोगों ने जब कोई अहद किया उनके एक गिरोह ने इसे हमेशा तोड़ फेंका, बल्कि उनमें से अक्सर लोग ईमान लाते ही नहीं। वलम्मा जाअहुम, और जब उनके पास अल्लाह की तरफ से एक रसूल आए जो इस तौरात की तस्दीक कर रहे थे जो उनके पास है, तो अहले किताब में से एक गिरोह ने अल्लाह की किताब तौरात और इंजील को इस तरह से पुश डाल दिया गोया वो कुछ जानते ही न थे कि उसमें आखिर नबी उज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या हिदायत दी गई थी। वत्तबऊ मा तत्लु शयातीन, और ये बनी इसराइल इन मंतरों के पीछे लग गए जो सुलेमान अलैहिस्सलाम की सल्तनत के ज़माने में शयातीन पढ़ा करते थे, और सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कोई कुफ्र नहीं किया था, अलबत्ता शयातीन लोगों को जादू की तालीम देकर कुफ्र का इर्तिकाब करते थे। नेजी बनी इसराइल इस चीज़ के पीछे लग गए जो शहर बाबुल में हारूत और मारूत नामी 2 फरिश्तों पर नाजिल की गई थी। ये 2 फरिश्ते किसी को इस वक्त तक कोई तालीम नहीं देते थे जब तक इससे ये ना कह देंगे कि हम महज आजमाइश के लिए भेजे गए हैं, लिहाजा तुम जादू के पीछे लगकर कुफ्र इख्तियार ना करना। फिर भी ये लोग इनसे वो चीज़ें सीखते थे जिसके ज़रिए मर्द और इसकी बीवी में जुदाई पैदा कर दें। वैसे ये वाज़ह रहे कि वो इसके ज़रिए किसी को अल्लाह की मशीयत के बगैर कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते थे, मगर वो ऐसी बातें सीखते थे जो उनके लिए नुकसानदेह थीं और फ़ायदा मंद ना थीं। और वो ये भी खूब जानते थे कि जो शख्स इन चीज़ों का ख़रीदार बनेगा आखिरत में उसका कोई हिस्सा नहीं होगा, और हकीकत ये है कि वो चीज़ बहुत बुरी थी जिसके बदले उन्होंने अपनी जानें बेच डाली। काश कि इनको इस बात का हकीकी इल्म होता। जी देखिए, अल्लाह ताला ने इन आयतों में खुले तरीके से बता दिया कि किसी भी किस्म का जादू टूना कुछ भी आप करते हैं
وہ چیز کھلی گمراہی اور کھلے کفر کی طرف لے کر جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو بالکل نہیں بخشے گا، اور آخرت میں ان لوگوں کا کوئی حصہ نہیں ہوگا۔ اللہ پاک ہمیں معاف فرمائے۔ وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا وَاتَّقَوْا، اور اس کے برعکس اگر وہ ایمان اور تقوی اختیار کرتے تو اللہ کے پاس سے ملنے والا ثواب یقیناً کہیں زیادہ بہتر ہوتا، کاش کہ ان کو علم ہوتا۔ یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر رائنا کہا کرو، اور انظرنا کہہ دیا کرو، اور سنا کرو، اور کافروں کے لیے دردناک عذاب ہے۔ مدینے میں جو رہتے تھے بعض یہودیوں کی ایک شرارت یہ تھی کہ وہ وسلم سے ملتے تو آپ سے کہتے تھے رائنا۔ عربی میں اس لفظ کی معنی ہے کہ بھی ہماری رعایت فرمائی، یعنی جب سب لوگ بیٹھا کرتے تھے نا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کوئی حدیث بیان کر رہے ہیں، کوئی بات کر رہے ہیں، کسی کو سمجھ نہیں آتی تھی تو وہ لوگ کہتے تھے رائنا، کہ بھی ہماری رعایت کیجیے اور دوبارہ بتا دیجیے۔ لیکن انہوں نے کیا کیا، گستاخی جو ہے نا ٹھیک تھا، اور اس میں گستاخی کوئی معنی نہیں تھے، لیکن عبرانی زبان میں یہودیوں کے مذہبی زبان تھی اور اس سے ملتا جلتا ایک لفظ بد دعا اور گالی کے طور پر استعمال ہوتا تھا۔ لیکن اگر اسی لفظ میں عین کو کھینچ کر ذرا سا بولا جائے نا، رائنا، رائنا، رائنا کے معنی تھے رعایت فرمائیے، اور رائنا جو ہے وہ اچھی بات نہیں تھی، وہ صحیح لفظ نہیں تھا، تو وہ یہ لوگ پھر رائنا کے بدلے رائنا کر کے نا بدلایا بولا کرتے تھے۔ اس لیے پھر اللہ پاک نے کہا کہ رائنا، رائنا نہ کہا کرو، انظر نہ کہا کرو۔ اللہ پاک نے یہ بات پھر اس کے لیے بھیجی۔ ما یود الذین کفروا، کافر لوگ خواہ اہل کتاب میں سے ہوں یا مشرکین میں سے، یہ پسند نہیں کرتے کہ تمہارے پروردگار کی طرف سے کوئی بھلائی تم پر نازل ہو، حالانکہ اللہ جس کو چاہتا ہے اپنی رحمت کے لیے مخصوص فرما لیتا ہے، اور اللہ فضل عظیم کا مالک ہے۔ بے شک ما ننسخ من آیات، ہم جب بھی کوئی آیت منسوخ کرتے ہیں یا اسے بھلا دیتے ہیں تو اس سے بہتر یا اسی جیسی آیت لے کر آتے ہیں۔ کیا تمہیں یہ معلوم نہیں کہ اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے؟ علم تعلم ان اللہ، کیا تمہیں یہ معلوم نہیں کہ اللہ وہ ذات ہے کہ آسمان اور زمین کی سلطنت تنہا اسی کی ہے، اور اللہ کے سوا نہ کوئی تمہارا رکھوالا ہے نہ مددگار۔ ام تردون ان تسألوا، کیا تم یہ چاہتے ہو کہ اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی قسم کے سوال کرو جیسے پہلے موسیٰ علیہ السلام سے کیے جا چکے ہیں، اور جو شخص ایمان کے بدلے کفر اختیار کرے وہ یقیناً سیدھے راستے سے بھٹک گیا۔ ود کثیر، مسلمانوں بہت سے اہل کتاب اپنے دلوں کے حسد کی بنا پر یہ چاہتے ہیں کہ تمہارے ایمان لانے کے بعد تمہیں پلٹا کر پھر کافر بنا دیں، باوجود یہ کہ حق ان پر واضح ہو چکا ہے، چنانچہ تم معاف کرو اور درگزر سے کام لو یہاں تک کہ اللہ خود اپنا فیصلہ بھیج دے، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ، اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو، اور یاد رکھو کہ جو بھلائی کا عمل بھی تم خود اپنے فائدے کے لیے آگے بھیج دو گے اس کو اللہ کے پاس پاؤ گے، بے شک جو عمل بھی تم کرتے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے۔ وَقَالُوا لَن يَدْخُلَ، اور یہ یعنی یہودی اور عیسائی کہتے ہیں کہ جنت میں سوائے یہودیوں یا عیسائیوں کی کوئی بھی ہرگز داخل نہیں ہوگا، یہ محض ان کی آرزوئیں ہیں۔ آپ ان سے کہیے کہ اگر تم اپنے اس دعوے میں سچے ہو تو اپنی کوئی دلیل لے کر آؤ۔ وَلَا مَنْ أَسْلَمَ، کیوں نہیں، قاعدہ یہ ہے کہ جو شخص بھی اپنا رخ اللہ کے آگے جھکا دے اور وہ نیک عمل کرنے والا ہو، اسے اپنا اجر اپنے پروردگار کے پاس ملے گا، اور ایسے لوگوں کو نہ کوئی خوف ہوگا نہ وہ غمگین ہوں گے۔ وقالت الیہود، اور یہودی کہتے ہیں کہ عیسائیوں کے مذہب کی کوئی بنیاد نہیں، اور عیسائی کہتے ہیں کہ یہودیوں کے مذہب کی کوئی بنیاد نہیں، حالانکہ سب آسمانی کتاب پڑھتے ہیں۔ اسی طرح وہ مشرکین جن کے پاس کوئی آسمانی علم ہی سرے سے نہیں، انہوں نے بھی ان اہل کتاب کی جیسی باتیں کہنی شروع کر دی ہیں، چنانچہ اللہ ہی قیامت کے دن ان کے درمیان ان باتوں کا فیصلہ کرے گا جن میں یہ اختلاف کرتے رہے ہیں۔ ومن ازلم، اور اس شخص سے بڑا ظالم کون ہوگا جو اللہ کی مسجدوں پر اس بات کی بندش لگا دے کہ ان میں اللہ کا نام لیا جائے اور ان کو ویران کرنے کی کوشش کرے۔ ایسے لوگوں کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ ان مسجدوں میں داخل ہوں مگر ڈرتے ہوئے، ایسے لوگوں کے لیے دنیا میں رسوائی ہے اور انہی کو آخرت میں زبردست عذاب ہوگا۔ وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ، اور مشرق اور مغرب سب اللہ ہی کے ہیں، لہذا جس طرف بھی تم رخ کرو گے وہیں اللہ کا رخ ہے، بے شک اللہ بہت وسعت والا اور بڑا علم رکھنے والا ہے۔ وَقَالُوا اتَّخَذُوا اللَّهَ، یہ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ نے کوئی بیٹا بنایا ہوا ہے، حالانکہ اس کی ذات اس قسم کی چیزوں سے پاک ہے، بلکہ آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے اسی کا ہے، سب کے سب اس کے فرما بردار ہیں۔ بدیع السماوات والارض، وہ آسمانوں اور زمین کا معجد ہے، اور جب وہ کسی بات کا فیصلہ کرتا ہے تو اس کے بارے میں بس اتنا کہتا ہے کہ ہو جا، چنانچہ وہ ہو جاتی ہے۔ وقال الذین لا یعلمون،
اور جو لوگ علم نہیں رکھتے وہ کہتے ہیں کہ اللہ ہم سے براہ راست کیوں بات نہیں کرتا، یا ہمارے پاس کوئی نشانی کیوں نہیں آتی۔ جو لوگ ان سے پہلے گزرے ہیں وہ بھی اسی طرح کی باتیں کہتے تھے جیسے یہ کہتے ہیں۔ ان سب کے دل ایک جیسے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ جو لوگ یقین کرنا چاہیں ان کے لیے ہم نشانیاں پہلے ہی واضح کر چکے ہیں۔ انا ارسلناک، اے پیغمبر بے شک ہم نے تمہیں کو حق دے کر اس طرف بھیجا ہے کہ تم جنت کی خوشخبری دو اور جہنم سے ڈراؤ، اور جو لوگ اپنی مرضی سے جہنم کا راستہ اختیار کر چکے ہیں ان کے بارے میں آپ سے کوئی باز پرس نہیں ہوگی۔ وَلَن تَرْضَىٰ عَنْكَ الْيَهُودُ، اور یہود و نصارہ تم سے اس وقت تک ہرگز راضی نہیں ہوں گے جب تک تم ان کے مذہب کی پیروی نہیں کرو گے۔ کہہ دو کہ حقیقی ہدایت تو اللہ ہی کی ہدایت ہے اور تمہارے پاس وحی کے ذریعے جو علم آ گیا ہے۔ اگر کہیں تم نے اس کے بعد بھی ان لوگوں کی خواہشات کی پیروی کر لی تو تمہیں اللہ سے بچانے کے لیے نہ کوئی حمایتی ملے گا نہ مددگار۔ الذین آتیناہم الکتاب، جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی جبکہ وہ اس کی تلاوت اس طرح کرتے ہوں جیسا اس کی تلاوت کا حق ہے، تو وہ لوگ ہی در حقیقت اس پر ایمان رکھتے ہیں، اور جو اس کا انکار کرتے ہوں تو ایسے لوگ ہی نقصان اٹھانے والے ہیں۔ اب حق کیا ہے؟ تلاوت کا حق جو اس آیت میں کہا گیا ہے کہ جبکہ وہ اس کی تلاوت اس طرح کرتے ہوں جیسا اس کی تلاوت کا حق ہے، تو حق یہ ہے کہ ہم اس قرآن کی تلاوت اس طرح کریں کہ اس کو سمجھیں اور سمجھ کر اپنی زندگیوں میں اس کے ایک ایک حکم کو شامل کر لیں، اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالی ہمیں استطاعت دیں، طاقت دیں، آمین۔ یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی، اے بنی اسرائیل میری وہ نعمت یاد کرو جو میں نے تم کو عطا کی تھی، اور یہ بات یاد کرو کہ میں نے تم کو سارے جہانوں پر فضیلت دی تھی۔ واتقوا یوما لا تجزی، اور اس دن سے ڈرو جس دن کوئی شخص بھی کسی کے کچھ کام نہیں آئے گا، نہ کسی سے کسی قسم کا فدیہ قبول کیا جائے گا، نہ اس کو کوئی سفارش فائدہ دے گی اور نہ ان کو کوئی مدد پہنچے گی۔ وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ، اور وہ وقت یاد کرو جب ابراہیم کو ان کے پروردگار نے کئی باتوں سے آزمایا اور انہوں نے وہ ساری باتیں کیں۔ اللہ نے ان سے کہا میں تمہیں تمام انسانوں کا پیشوا بنانے والا ہوں۔ ابراہیم نے پوچھا اور میری اولاد میں سے؟ اللہ نے فرمایا میرا یہ عہد ظالموں کو شامل نہیں ہے۔ وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ، اور وہ وقت یاد کرو جب ہم نے بیت اللہ کو لوگوں کے لیے ایسی جگہ بنایا جس کی طرف وہ لوٹ لوٹ کر جائیں اور جو سراپائے امن ہو، اور تم مقام ابراہیم کو نماز پڑھنے کی جگہ بنا لو۔ اور ہم نے ابراہیم اور اسماعیل کو یہ تاکید کی کہ تم دونوں میرے گھر کو ان لوگوں کے لیے پاک کرو جو یہاں طواف کریں اور اعتکاف میں بیٹھیں اور رکوع اور سجدہ بجا لائیں۔ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ، اور وہ وقت بھی یاد کرو جب ابراہیم نے کہا تھا کہ اے میرے پروردگار اس کو ایک پرامن شہر بنا دیجئے، اور اس کے باشندوں میں سے جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان لائیں قسم قسم کے پھلوں سے رزق عطا فرمائیے۔ اللہ نے کہا اور جو کفر اختیار کرے گا اس کو بھی میں کچھ عرصے کے لیے لطف اٹھانے کا موقع دوں گا، پھر اسے دوزخ کے عذاب کی طرف کھینچ لے جاؤں گا اور وہ بدترین ٹھکانہ ہے۔ وَإِذْ يَرْفَعُ، اور اس وقت کا تصور کرو جب ابراہیم بیت اللہ کی بنیادیں اٹھا رہے تھے اور اسماعیل بھی ان کے ساتھ شریک تھے، اور دونوں یہ کہتے جاتے تھے کہ اے ہمارے پروردگار ہم سے یہ خدمت قبول فرما لیجئے، بے شک آپ اور صرف آپ ہر ایک کے سننے والے اور ہر ایک کو جاننے والے ہیں۔ ربنا وجعلنا مسلمین، اے ہمارے پروردگار ہم دونوں کو اپنا مکمل فرما بردار بنا لے، اور ہماری نسل سے بھی ایسی امت پیدا کر جو تیری پوری تابعدار اور ہم کو ہماری عبادتوں کے طریقے سکھا دے اور ہماری توبہ قبول فرما لے، بے شک تو اور صرف تو ہی معاف کر دینے کا خوگر اور بڑی رحمت کا مالک ہے۔ ربنا وابعث فیہم رسولا، اور ہمارے پروردگار ان میں ایک ایسا رسول بھی بھیجنا جو انہی میں سے ہو، جو ان کے سامنے تیری آیتوں کی تلاوت کرے، انہیں کتاب اور حکمت کی تعلیم دے اور ان کو پاکیزہ بنائے۔ بے شک تیری اور صرف تیری ذات وہ ہے جس کا اقتدار بھی کامل ہے، جس کی حکمت بھی کامل ہے۔ یہ جو دعا ہے نا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو دعا یہ مانگی کہ ان میں ایک ایسا رسول بھیجنا جو انہی میں سے ہو، یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے کی گئی تھی، یعنی کہ اس دعا کا جو ثمر تھا کہیں وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں حضرت ابراہیم کو دیا گیا تھا۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔